शरीयत और लॉजिक साथ साथ। देखो ये जो मैंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया कि मैंने इंसान और जिन्नात को पैदा नहीं किया मगर सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए। इबादत कहते हैं ग़ुलामी। ग़ुलामी का मतलब जो आका कहेगा ग़ुलाम वो करेगा। इस वक्त दुनिया में दो नज़रियात चल रहे हैं और बड़ी तेज़ी से वो नज़रियात मुसलमानों में भी सरायत कर रहे हैं। एक नज़रिया ये है कि हम आज़ाद हैं, अपनी मनमानी ज़िंदगी गुजारेंगे और जैसा हम चाहेंगे वैसी ज़िंदगी, बोलो भाई, गुजारेंगे। अभी किसी ने मुझे व्हाट्सएप पे एक पोस्ट दिखाई, यानी बताई, दिखाई तो नहीं, कि ख़वातीन जो हैं वो ये कह रही हैं कि अगर दिखा भी देते तो कोई इतना बुरा नहीं था। नहीं, आप कहने के शायद दिखाई हुए पता नहीं क्या हो जाता। तो वो पोस्ट ये थी कि औरतें जो है ना वो एहतजाज कर रही हैं कि हम अपने जिस्म के मालिक हैं, हम जैसे चाहें अपने जिस्म का इस्तेमाल करें। इस्लामाबाद में ये कुछ ऐसा मुजाहरा हुआ है। तो ये जो सोच है ना, ये सोच ये बहुत तेज़ी से सरायत कर रही है। भाई मेरा गेटअप है, मैं जैसा बनाऊं। कोई जिना कर रहा है, उसका निजी मामला है, कर रहा है तो करता रहे, जिसने बचना है बच ले, जिसने करना है कर ले। तो ये जो हमारा मुल्क इस्लाम के नाम पे बना था, इसका तो फिर कोई मतलब बाकी बचेगा? भाई जब देखो आज़ादी तो अमेरिका में भी है, चाहे नमाज पढ़ो चाहे नमाज छोड़ दो। जिना करना है तो नाइट क्लब है, बचना है तो मदनी मस्जिद वहाँ भी है अमेरिका में, शब जुमा उधर भी होता है। इस्लाम के नाम पे मुल्क बनने का मतलब क्या है कि खुलेआम बुराई की इजाज़त, बोलो भाई, नहीं होगी। खुलेआम अल्लाह को इस ज़मीन पर जहाँ अल्लाह का निज़ाम हो, अल्लाह खुलेआम इस ज़मीन पर बुराई को बर्दाश्त नहीं करते। तो अपने बारे में एक फ़ैसला करें कि हम अल्लाह के बंदे हैं, अपने आप को ग़ुलाम मानते हैं या नहीं मानते। अगर आप नहीं मानते तो भाई फिर तो मैं कहता हूँ कि जितनी पाबंदियों में आप जकड़े हुए हैं ना, इससे भी आज़ाद हो जाएं, खामखा की टेंशन ना पालें। जब हमारा कोई खुदा ही नहीं है और उसके कोई कानून ही नहीं है, कोई जन्नत भी नहीं है, कोई जहन्नम भी नहीं है, तो ये जुम्मे की नमाज की टेंशन भी क्यों लेते हो भाई? ईद पढ़ के क्यों उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवाते हो? फिर लाइफ को एंजॉय करो। एंजॉय, ये मैं इतना लफ्ज़ बोलता हूँ ना, लाइफ को एंजॉय करो। मेरे बच्चे भी मेरी नकल उतारने लगे हैं, ठीक है। वो मुझसे टैब मांग रहे थे, मैंने कहा क्यों? कह रहे हैं आपने बयान में कहा लाइफ को क्या करो, एंजॉय करो, एंजॉय। तो ये लफ्ज़ मैं बहुत आजकल इस्तेमाल कर रहा हूँ कि देखो, अगर हमारा दीन गलत है, माज़ अल्लाह, नकल कुफर नबाशत, अल्लाह नहीं है, अल्लाह के कवानीन नहीं है, तो ये फिर टोपी जो कभी कभार हमारे सर पे आती है ये भी अच्छी नहीं लगती हमें, गलत है। गोरा कभी टोपी पहनता है? फिर बिल्कुल गोरे बन जाओ ना, हर वक्त गोरों की तारीफ है, यार वो ऐसे हैं, यार वो तरक्की कर रहे हैं, यार वो उनका मुल्क, उनकी कौम, हर वक्त उनकी तारीफें। तो भाई फिर किसने आपको कहा है कि आप इस मुसीबत में पड़ें? आप भी गोरे बन जाएं। चलो शक्ल हमारी उन जैसी गोरी नहीं हो सकती, वो तो अल्लाह की तरफ से, आमाल तो वैसे काले हो सकते हैं ना। क्या ख्याल है भाई? फिर बूढ़े वालिदैन को आप डाल दें, अभी से बता दें अब्बा को, अब्बा जैसे ये 60 साल के होंगे ना, आप रिटायर होंगे तो घर से भी रिटायर हो जाएंगे, मैंने आपके लिए एक ओल्ड हाउस देख लिया है, ईदी सेंटर में जमा करा दें उनको, ओल्ड हाउस अगर नहीं मिलता। अम्मा को भी बता दें कि अम्मा ज़्यादा खांसने की इजाज़त नहीं, थोड़ी बहुत खांसी मैं बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन गोरे बहुत अच्छे हैं, लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, तो मैं अम्मा आपको ज़्यादा खांसी आपकी बर्दाश्त नहीं करूँगा। ज़्यादा खांसी आई तो फिर उसके लिए क्या है? ओल्ड हाउस। बेगम को भी, अव्वल तो अगर बेगम नहीं है तो शादी करने की तो ज़रूरत है ही नहीं। शादी करो, साले भी मिलेंगे, सास भी मिलेगी, ससुर भी मिलेगा। एक बीवी थोड़ी मिलती है, उसके साथ साले भी जहेज में आ जाते हैं। एक टेंशन है, वो पूछ रही है रात को देर से क्यों आ रहे हो, क्यों जा रहे हो। गर्लफ्रेंड की कोई टेंशन, मज़े ही मज़े, डेट मारो,
پتلی گلی سے نکلو, وہ اپنے گھر جائے, آپ کیا جاؤ. جب دل بھر جائے دوسری گرل فرینڈ کر لو, کوئی کیس نہیں بنے گا. بیوی تو عدالت چلی جاتی ہے, مہر کا مطالبہ کرتی ہے. گورا یہی کرتا ہے, وہ گرل فرینڈ رکھتا ہے. جب دل چاہا چھوڑ دیا, جب دل چاہا بدل دی. بوڑھی ہو گئی تو فوراً ریپلیس کر دیا اس کو, یہ والی بوڑھی ہو گئی وہ والی لے آؤ. بیوی بوڑھی بھی ہو جائے تو آدمی اگر چھوڑنا بھی چاہے گا تو بچے نہیں چھوڑنے دیں گے. بچہ کہیں گے ابا ہماری اماں کو اس عمر میں تم نے چھوڑا, آپ کو نہیں چھوڑیں گے ہم. کیا خیال ہے بھائی؟ انگریز بچوں کی ٹینشن ہی نہیں پالتے, کہتے ہیں بچے پیدا ہی نہیں کرو تو یہ کل بڑے ہو کر ہمیں آنکھیں دکھائیں, پیدا ہی نہیں کرو. انہوں نے تو ویسے بھی بڑے ہو کر اولڈ ہاؤس میں جمع کرا دینا ہے, لائف کو انجوائے کرو. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھو بھائی, علامہ اقبال کا شعر ہے, دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا, سراسر موم یا پھر سنگ ہو جا. یا تو اسلام برحق ہے یا نہیں ہے, درمیانی والی بات نہیں ہو سکتی. بھائی یا تو اللہ کا دین ہے یا نہیں ہے تو پھر پورا اسلام ہے, نہیں ہے تو پھر بالکل بھی نہیں ہے. تو یا تو ویسے بن جاؤ جیسے وہ بنے ہوئے ہیں, مزے اڑا رہے ہیں, شراب پی رہے ہیں, نائٹ کلبوں میں جا رہے ہیں, جو مرضی ان کا دل چاہتا ہے وہ کرتے ہیں, اور پھر مر کے بھی ان کے یہاں کوئی رسومات نہیں ہے. مر گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, قبر میں دفناؤ, قبر مہنگی ہے تو وہ ایک آج کل الیکٹرک کا کوئی ان کی مشین آئی ہوئی ہے, اس میں رکھو, راکھ بن کے 5 منٹ میں نکل آتی ہے. ایسا بھی ہو رہا ہے آج کل. وہاں ایسا ہوتا ہے کہ بھائی وہ قبر مہنگی پڑ رہی ہے تو چھوڑو یار, اتنی ٹینشن کون لے. ابا کا انتقال ہو گیا, اولڈ ہاؤس سے فون آیا, ابا کو اٹھا کے لے جاؤ. اب آپ گئے, یار جو شریف آدمی ہے وہ جائے گا, کہے گا یار چلو ابا کو دفنائیں, قبر مہنگی ہے. تو ایسی کمپنیاں ہیں کہہ رہی ہیں ہمیں دیں, اوون میں ڈالیں گے ابا کو. صحیح ہے نا, حقیقت ہے یہ. اتنی تیز کرنٹ ابا کو دیں گے کہ 2 منٹ میں کیا بن جائے گا, وہ راکھ. پھر وہ راکھ آپ سرما بنا کے آنکھوں میں لگائیں, صحیح ہے نا, یا اس میں تیل ڈال کے سر کی مالش کریں, یا وہ بوتل یادگار کے طور پہ چٹ لگا کے شناختی کارڈ نمبر ڈال کے, تاکہ ایسا نہ ہو ابا اور دادی آپس میں مکس ہو جائیں. یہ ہو رہا ہے انسان کے ساتھ. کتنا آسان کر دیا بھائی, قبر کے خرچے سے, کفن کے خرچے سے, غسل کی ٹینشن. ہمارے ہاں تو گھنٹہ کسی طرح رونا ہے, لوگ کیا کہیں گے کہ رو ہی نہیں رہا. بیوی کے مرنے پر اکثر ایسا ہوتا ہے, بعض بیوی مر جاتی ہے, بعض لوگ اندر سے خوش ہو رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, جان چھوٹی. لیکن اب پبلک کو دکھانے کے لیے رونا پڑتا ہے, سالوں کو دکھانے کے لیے, سسر ساس کو دکھانے کے لیے رونا پڑ رہا ہے. کتنی ٹینشن ہے. وہ میں چٹکلا سناتا ہوں نا, ایک آدمی کی بیوی مر گئی تو وہ کندھے پہ, وہ سکتا ہوا تھا, مری نہیں تھی, تو وہ کندھے پہ لے کے جا رہا ہے جنازہ. راستے میں کھمبا آیا نا, تو کھمبا سے جب جنازے کی چارپائی ٹکرائی ہے تو وہ سکتا ختم ہو گیا, اٹھ کے بیٹھ گئی. اس نے کہا لے بھائی اللہ خیر کرے یار, یہ تو زندہ ہو گئی. دوبارہ سچ مچ کی مر گئی. تو اب جب جنازے کی چارپائی جا رہی ہے, لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ, یہ کہہ رہے بھائی کھمبا بچا کے, بھائی ذرا, یہ کیا کہہ رہے ہیں بھائی, ذرا کھمبا بچا کے. تو گورے کے ہاں اس قسم کی کوئی ٹینشن, کیا خیال ہے بھائی, ہے نہیں ہے کوئی ٹینشن. تو وہ ہمارے ہاں غسل, پھر غسل کا طریقہ بہشتی زیور میں دیکھ رہے ہیں, علماء سے پوچھ رہے ہیں بھئی کیا ہے غسل کا طریقہ, پہلے دائیں کروٹ لٹانا ہے کہ بائیں کروٹ لٹانا ہے, کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے نا, کفن کے کیا طریقہ ہے, پھر دفنا کے آؤ, پھر اس پہ فاتحہ وہ میت کے لیے دعا کرو, پھر جناب اس میں پھر بعد میں بھی جاتے ہیں قبر پہ اور اس کے لیے ساری زندگی دعائیں کرتے ہیں, صدقات و خیرات کرتے ہیں. گورا یہ ٹینشن نہیں لیتا. تو اس زمانہ ڈھل رہا ہے مغربی تہذیب میں, لیکن میرا ہر رنگ میں ڈھلنا